नमस्कार दोस्तों। आज दौर में मेरी छोटी बेटी विदेश में डॉक्टरी की पढ़ाई कर रही थी और वहाँ पर जॉब भी करती थी, जिसके नसीब में आज मेरा घर खुशियों से भर गया था। मैंने अपनी छोटी बेटी को 20 लाख रुपए में मालकिन को भेज दिया था और मालकिन ने मेरी बेटी को पढ़ाने के लिए विदेश भेज दिया था। वहाँ पर उसे एक लड़का भी पसंद आ गया था, पर मालकिन नहीं चाहती थी कि वो विदेश में शादी करे, बल्कि मालकिन चाहती थी कि वो भारत आए और अपने हाथों से मालकिन उसकी शादी कराना चाहती थी। वे अपने अरमानों को पूरा करना चाहती थी, क्योंकि मालकिन ने जो गुनाह उसके साथ किया था उसके लिए वो हमेशा शर्मिंदा रहती थी और अपने उस गुनाह का पश्चाताप करना चाहती थी, क्योंकि जो जुल्म उसे 6 साल पहले उसके साथ हो चुका था वह कभी उसे भूल नहीं पाती थी। हुआ कुछ यूँ था, मेरी 6 बेटियां थीं। अब की बार छोटी बेटी पैदा हुई तो मैंने उसे एक बे औलाद जोड़े को बेच दिया था और खुद दूसरे शहर चलकर चली गई थी। 20 साल बाद मेरी बेटी की याद आई कि वह जवान होकर कैसी होगी। तब मैं भिखारिन बनकर बेटी से मिलने के लिए गई और उस बंगले पर पहुंच गई जहां वह मेरी बेटी को 20 लाख रुपए में मैंने बेचा था। मैं मुस्कुराती हुई इस बंगले के अंदर दाखिल हो गई, मगर सामने बैठी औरत को देखकर मेरा तो दिमाग ही चकरा गया, क्योंकि आज कई साल बाद मैं अपनी बेटी से मिलने उस हवेली पर आई थी जिसे मैं हमेशा हमेशा के लिए उन्हें सौंप गई थी। मुझे तो लगता था कि यह हवेली आज भी अपने पहले की तरह अपनी शान बान शौकत से बुलंदियों पर खड़ी होगी, मगर उसकी इतनी बुरा हाल देखकर दिल को कुछ हुआ था। सबसे पहले मुझे अपनी बेटी का ख्याल आया, जिसका नाम भी मैं नहीं रख सकी थी, और उसे उस बांझ मालकिन की झोली में डालकर चली गई थी। जब गेट के पास पहुंची तो यह देखकर हैरान रह गई कि गेट पर एक बड़ा सा ताला लगा हुआ था। ऐसा बुरा हाल तो मैंने कभी सपने में भी नहीं सोचा था। मैं रोने लगी थी। पहले ख्याल मेरे बेटी का ही मेरे दिमाग में आया था कि क्या अब मैं दोबारा कभी अपनी बच्ची से नहीं मिल पाऊंगी। मैं रो रही थी जब मोहल्ले का एक आदमी मेरे तरफ वो आया। वो मुझे पहचान चुका था। कहने लगा, तोहरा तुम इतने सालों बाद यहाँ कैसे आई हो? मैं यह ना बता सकी कि मैं अपनी बच्ची से मिलने के लिए यहाँ आई हूँ। मैंने उस आदमी से कहा कि मुझे मालकिन की याद आ रही थी, तो मैं उनसे मिलने के लिए आ गई हूँ। सोचा उनसे जाकर मिल आऊँ, मगर यहाँ तो बड़ा सा ताला लगा है। क्या यह लोग घर छोड़कर चले गए हैं या उन्होंने कहीं और घर बना लिया है? उस आदमी ने नाज में सर हिलाया था और कहने लगा, नहीं नहीं, वो कहीं नहीं गए हैं, आज वो लोग इसी घर में रह रहे हैं। मैं उसकी बात सुनकर हैरान हुई और बोली, आप यह क्या कह रहे हो? वो आदमी बोला, अच्छा हुआ तोहरा तुम इस घर का काम छोड़कर चली गई थी, नहीं तो तुम भी आज उनके साथ जुर्म में पूरी मिली हुई होती। मैं बोली, कैसा जुर्म और कैसा गुनाह? उसने कानों को हाथ लगाया था और बोला कि मैं अपने मुंह से बताते हुए भी डरता हूँ। मेरे घर में भी मेरी माँ बहन रहती है। ऐसी बात मुंह से निकालते हुए भी अल्लाह से डर लगता है। मैंने मोहल्ले वालों से बात की है, हम इस गुनाह के दलदल को इस मोहल्ले से ही हमेशा हमेशा के लिए साफ कर देंगे। उनकी इस तरह की गलत हरकतें देखकर हमारी बच्चियों के दिमाग में भी गलत असर पड़ता है। वो हमसे इस घर के बारे में सवाल करती है तो हम शर्म से सर झुक जाता है। अभी कुछ ही देर में मोहल्ले के सारे लोग यहाँ जमा हो जाएंगे और इस घर को हमेशा के लिए गुनाह के दलदल को हमेशा के लिए साफ करवा लेंगे। वो आदमी कोई और नहीं बल्कि मेरे मालिक का चचेरा भाई था। हम सब उसे अल्ताफ़ साहब कहकर पुकारते थे। मैं बोली, अल्ताफ़ साहब, आपकी तो सारी ज़िंदगी यहीं पर गुजरी है, आप तो मालकिन को जानते हैं कि वह कितने शरीफ हैं, अब आप ये सब कैसे कह रहे हैं? उससे पहले कि वो मुझे कोई जवाब देता, हमें कुछ और आदमियों की बोलने की आवाज़ आने लगी थी। मैंने पीछे मुड़कर देखा तो आसपास के मोहल्ले वाले आकर जमा हो रहे थे। आज बहुत बड़ा फैसला होने वाला था। हर किसी की ज़ुबान पर बस यही बात थी कि आज इस मोहल्ले का यह गुनाह का दलदल हमेशा हमेशा के लिए साफ़ हो जाएगा। यह गुनहगार लोग यहाँ से चले जाएं, नहीं तो हमारे मोहल्ले पर ऐसा अजाब नाजिल होगा कि हम सब इसी नर्क में गर्क हो जाएंगे। यहाँ सब लोग गुस्से का शिकार थे, मगर उस वक्त मेरी हालत बहुत बुरी हो रही थी। मेरे पूरे जिस्म की सनसनी दौड़ रही थी, मेरी आंखों से आंसू गिर रहे थे और मेरी नज़रों के सामने मेरी उस नन्ही सी बच्ची का चेहरा घूम रहा था जो बस कुछ देर की मेहमान थी, और मैंने उसे अपने जिस्म से जुदा करके मालकिन की गोद में डाल दिया था। क्या मैंने उसे गुनाहों के दलदल में फेंक दिया था? समझ में नहीं आ रहा था। हमारे मोहल्ले की मस्जिद के मौलाना साहब आगे बढ़े थे और उन्होंने घर का दरवाज़ा बजाना शुरू कर दिया था। फिर उन्होंने तेज़ आवाज़ में कहा कि रियाज साहब, आकर यह दरवाज़ा खोलिए, आपके खिलाफ मोहल्ले वालों ने कुछ कहना है। वो आकर दूर कर दे, नहीं तो आप यह घर छोड़कर चले जाएं। पीछे से एक आदमी बोला कि नहीं नहीं इमाम साहब, हम इस आदमी को ऐसे ही इस मोहल्ले में से जाने नहीं देंगे, बल्कि इसको इबरत का निशान बना देंगे। इसके घर वालों को पत्थरों के साथ
बहिष्कार कर देंगे ताकि आज के बाद कोई इस तरह का गुनाह और जुर्म ना करे और ना सोचे। ना मौलाना साहब ने कहा कि चुप हो जाओ, अगर तुम लोग मुझे यहाँ से फैसला करने के लिए लेकर आए हो तो मुझे भी यह मामला देखने दो। मैं दिल ही दिल में दुआएं करती जा रही थी कि या अल्लाह मेरी बच्ची इस घर में महफूज हो। बड़ी देर तक इमाम साहब दरवाज़ा खटखटाते रहे, मगर घर में से किसी ने भी दरवाज़ा खोलने की हिम्मत ना की। तभी कुछ नौजवान आगे बढ़े थे। उन्होंने मौलाना साहब से इजाज़त तलब नज़रों से देखा। मौलाना साहब ने सर में हाँ हिला दिया तो दो लड़के दीवार फलांग कर घर में दाखिल हो गए थे और फिर उन्होंने गेट के सामने एक छोटा सा दरवाज़ा खोल दिया था। मौलाना साहब आगे बढ़ गए थे। अभी और भी लोग अंदर की तरफ दाखिल होने लगे थे, मगर मैंने सबको धक्का देकर पीछे कर दिया था और खुद अंदर की तरफ भाग गई थी। भागते भागते आंगन में आ गई थी। जैसे ही मेरी नज़र मेरी बच्ची पर पड़ी तो मैं ज़मीन पर गिर पड़ी थी। मेरी आंखों से आंसू बहने लगे थे। मैं चिल्लाकर बोली कि इतना बड़ा गुनाह, इतनी बड़ी ज़्यादती। तभी सब लोग भी घर के अंदर दाखिल हो गए थे, जबकि मेरी बच्ची भागकर मैं प्रेग्नेंट थी। मेरे ऊपर तले पाँव बेटियां पैदा हो गई थीं। बच्चों की पैदाइश में गैप न होने की वजह से मेरी हालत बहुत ख़राब हो गई थी। घर में खुराक की भी दिक्कत थी। 2 वक्त की रोटी भी आराम से खाना नसीब नहीं होती थी। मैं माँ थी, अपना पेट काट कर अपने हिस्से का खाना भी बच्चों को दे देती ताकि उनका पेट भरा रहे। मुझे चलने फिरने में भी परेशानी थी, मगर मेरी सास को तो मेरी फिक्र ही नहीं थी। वह हर वक्त मुझे ताने दिया करती थी, कहती थी कि जब ये मनुष्य कदमों वाली हमारी लड़की हमारे घर में आई है तब से हमारे घर में पैसों की तंगी हो गई है। अपनी तरह 5 मनुष्य बेटियां भी पैदा कर दी हैं। मेरा बेटा इन सब का खर्चा कैसे उठाएगा? ये सब बातें सुनकर मेरा दिल काँप कर रहता था, मगर मेरी सास इतने में भी बस नहीं करती थी। वो आगे से कहती थी कि अगर इस बार भी तूने बेटी जन्मी तो मैं तुझे तलाक दिलवा दूंगी और अपने बेटे की शादी कहीं और करवा दूंगी। हमें नहीं चाहिए बेटियां। अल्लाह मेरे बेटे को एक बेटा दे दे जो मेरे बेटे का सहारा बने और उसके साथ मिलकर रोज़ कमाए। पहले तो मेरी सास मेरे साथ लड़ती थी तो मेरा शौहर बड़ा ऐतराज़ करता था। वो अपनी मम्मी से कहता था कि खुदा के लिए आप ऐसी बातें ना किया करें, तोहरा मेरी बीवी है और उसका ख्याल रखना मेरी जिम्मेदारी है। पहले 2 बेटियां हुई थी तो मेरा शौहर अच्छा था। तीसरी बेटी के बारे में भी मेरा शौहर खामोश ही था, मगर उसने कोई बुरी बात मुंह से नहीं निकाली थी। चौथी बेटी की बारी में मेरे शौहर में उदासी से मेरी तरफ देखा और कहने लगा, काश कि इस बार बेटा हो जाता तो मम्मी हमें तंग ना करती। मैं उसकी बातें सुनकर ठंडी आहें भर कर रह गई थी। मगर जब 5वीं बेटी पैदा हुई तो मेरे शौहर के माथे पर भी बल पड़ गए थे। वो कहने लगा कि मैं अकेला कमाने वाला हूँ और मेरी नौकरी भी इतनी अच्छी नहीं है। मैं दिहाड़ी करने वाला बंदा हूँ, कभी काम मिला तो कर लिया, कभी ना मिला तो घर ही बैठे रहे। मैं इतनी बच्चियों का खर्चा कैसे बर्दाश्त करूँगा? अब की बार जब मैं 5वीं बेटी हुई तो मेरा शौहर मेरे हाल चाल तक ना पूछा। उसने मेरी कोई परवाह नहीं की। पहले वो मुझसे प्यार करता था, मगर जैसे जैसे हमारी शादी को समय गुजरता गया मेरा शौहर मुझसे दूर होता गया। आज मेरी तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब थी तो मैं अपने शौहर का हाथ पकड़ लिया था और रोते हुए कहा कि आदिल आप ऐसा मेरे साथ क्यों कर रहे हैं? जैसे मुझे कभी देखा ही नहीं है। क्या मैं तुम्हारी बीवी नहीं हूँ? क्या मैं तुम्हारे बच्चे की माँ बनने वाली नहीं हूँ? मेरी जिम्मेदारी तुम पर है, फिर तुम ऐसा क्यों करते हो? तो मेरे शौहर ने मुझे अजीब नज़रों से देखा और कहने लगा कि हाँ, तुम तो ये जब से ब्याह कर इस घर में आई हो मुझ पर जिम्मेदारियाँ बढ़ती चली जा रही हैं। कभी भी तुमने अच्छी खबर नहीं सुनाई। मैं भी इंसान हूँ, मैं भी तंग आ गया हूँ, ये सब बर्दाश्त नहीं कर सकता। उसकी बातें सुनकर तो मेरे हौसले बिल्कुल ही बेहाल हो गए थे। मैं बोली, क्या बर्दाश्त नहीं कर सकते? बच्चियों की पैदाइश, इसमें मेरा कोई गुनाह नहीं है, यह तो अल्लाह की देन है। तो मेरा शौहर कहने लगा कि बस बहुत बातें हो गई, उठो, जो मेरा सर ना खाओ। आप मेरे शौहर को तो ना तो मेरी फिक्र थी और ना ही बच्चों की। वह खुद तो बाहर पेट भर कर आता था, जबकि उसकी माँ के लिए उसकी शादीशुदा बहन खाना दे जाती थी। वह अभी इसी मोहल्ले में रहती थी। पीछे मैं और मेरी बेटियां भूखी रह जाती थी। मैंने मोहल्ले की एक औरत से कहा कि अगर तुम्हारी नज़र में कोई ऐसा घर हो जिसमें नौकरानी की ज़रूरत हो तो मुझे ज़रूर लगवा देना, मेरे घर के हालात अच्छे नहीं हैं। तो मेरी पड़ोसन कहने लगी कि तुम इस हालत में कैसे काम करोगी? तुम तो खुद प्रेग्नेंट हो। मैंने कहा कि मैं काम कर लूँगी, तुम इस बात की फिक्र ना करो, बस मेरे लिए नौकरी ढूंढ दो। मेरी पड़ोसन ने हामी भर ली थी और फिर अगले ही हफ्ते उसने सच में मेरे लिए काम ढूंढ दिया। उसने कहा कि एक बहुत बड़ी हवेली है जहाँ पर ज़्यादा लोग नहीं रहते, वहाँ पर बस 2 मियाँ बीवी रहते हैं, उनकी कोई औलाद भी नहीं है। तुम तो उनके घर का काम कर लिया करो, तुम पर ज़्यादा बोझ नहीं पड़ेगा और वह तुम्हें अच्छा खासा सैलरी भी देंगे। मैंने जल्दी ही हामी भर ली थी और कहा कि आज रात मैं अपने शौहर से बात करूंगी और कल से काम पर जाने लगूंगी।
میری پڑوسن نے کہا کہ ٹھیک ہے، کل میں تمہیں اپنے ساتھ لے چلوں گی اور تمہیں مالکن سے ملوا دوں گی۔ میں شام کو اپنے شوہر کا انتظار کر رہی تھی۔ نہ جانے میرے دل میں یہ خیال بار بار کیوں آ رہا تھا کہ کیا پتہ ایسا مجھے کہیں گے کہ تمہاری حالت ٹھیک نہیں ہے، تم کسی کے گھر کام کرنے نہیں جاؤ گی، تمہاری ذمہ داری میری ہے، میں ہی سب کچھ پورا کروں گا۔ شام کو جب میرا شوہر کام سے واپس آیا تو میں نے اس سے کہا کہ مجھے ایک حویلی میں کام مل گیا ہے، اگر آپ اجازت دیں تو میں حویلی میں کام کر لیا کروں۔ عادل نے میری طرف عجیب نظروں سے دیکھا تھا اور وہ کہنے لگا، کیسا کام ہے؟ میں نے کہا کہ صاف صفائی کا اور کھانا پکانے کا ہے۔ عادل کہنے لگا کہ شکر ہے کہ مجھے تم نے آج کوئی اچھی خبر تو سنائی، جاؤ جا کر کام کرو تاکہ میرے سر کا تھوڑا بوجھ کم ہو جائے۔ مجھے اس بات کی خوشی بھی تھی کہ مجھے کام کی اجازت مل گئی ہے، مگر میرے اندر کا جو مان تھا وہ ٹوٹ گیا تھا۔ کہتے ہیں کہ جب ایک عورت کا مان سمان ٹوٹ جاتا ہے تو پیچھے کیا رہ جاتا ہے؟ مان سمان ٹوٹ گیا تو سمجھو ایک عورت ہی ٹوٹ گئی، باہر تو بس ایک زندہ لاش رہ جاتی ہے۔ اگلے دن مجھے پڑوس مالکن کے گھر لے گئی تھی۔ اس نے میری حالت دیکھی تو کہنے لگی کہ طاہرہ، تم گھر کی صفائی کیسے کرو گی؟ تم تو خود پریگننٹ ہو، مجھے تمہاری پڑوسن نے تمہارے بارے میں سب بتا دیا ہے۔ تو میں بولی کہ مالکن آپ بالکل فکر نہ کریں، یہ کون سا میرا پہلا بچہ ہے جو میں نازک بن کر بستر سے لگ جاؤں گی۔ میں 6ٹھی بار پریگننٹ ہو گئی ہوں، اور جہاں تک آپ نے گھر کے اتنے کام کرتی ہوں ویسے بھی یہاں کر لیا کروں گی۔ اس سے میرے بچوں کی کافی مدد ہو جائے گی کہ میری بیٹیاں کو 2 وقت کی روٹی عزت سے مل جائے گی۔ مالکن نے کہا کہ ٹھیک ہے، میں تمہیں کام پر رکھ لیتی ہوں۔ میری مالکن بہت ہی اچھی عورت تھی، اس کا مزاج بہت اچھا تھا، وہ پیار سے بہت باتیں کیا کرتی تھی۔ میرے پریگننٹ ہونے کی وجہ سے وہ میرا بھی خیال رکھتی تھی۔ گھر میں جو بھی فروٹ پڑنا ہوتا تھا وہ مجھے زبردستی کھلا دیتی تھی۔ ایک دن میں مالکن کے پیروں کی مالش کر رہی تھی تو وہ کہنے لگی کہ تمہارا شوہر تو تم سے بڑا خوش ہوگا، تم نے اسے اتنے بچے جو پیدا کر کے دیے ہیں۔ مالکن کی بات سن کر میری آنکھوں میں آنسو آ گئے تھے، اور میں نے کہا کہ میرا شوہر عادل میرے خالہ کا بیٹا ہے، اس نے مجھ سے لو میرج کی تھی، مگر پھر جب میرے گھر 5ویں بیٹی نے جنم لیا تو اس نے بھی مجھ سے نظر پھیر لی اور مجھے دوری بنا لی۔ وہ مجھے اب پسند نہیں کرتا، میرا بچہ پیدا ہونے والا ہے، جبکہ عادل نے پہلے ہی مجھے دھمکا دیا کہ اب تو اس نے مجھے آنکھیں بھی دکھانا شروع کر دی ہیں۔ میں اپنے اس بچے کے لیے پریشان ہوں، میرے تو پہلے ہی 5 بیٹیاں کبھی بھوکی سوتی ہیں تو کبھی کھانا ملتا ہے، بچے بھوکے اور خوراک کی کمی کی وجہ سے بہت کمزور ہیں، نہ جانے ان لڑکیوں کی خوراک کو میں کیسے پورا کر سکوں گی۔ تب مالکن تھوڑی اداس ہو کر کہنے لگی کہ یا اللہ، تیری مرضی تو ہی جانے، تو کسی پر کرم کرتا ہے تو کرتا ہی چلا جاتا ہے، کسی کو اتنی اولاد دے دیتا ہے کہ اسے سنبھالی نہیں سنبھلتی، اور کوئی اولاد کے لیے ترستا رہتا ہے۔ طاہرہ تمہیں پتہ ہے کہ میری شادی کو پورے 7 سال ہو گئے ہیں، مگر ابھی تک مجھے اولاد کی خوشخبری نہیں ملی۔ میری ساس اپنے پوتے کو گود میں کھلانے کا سپنا لے کر قبر میں جا کر سوئی ہے، مگر میرے یہاں اللہ نے رحمت نہیں بھیجی۔ میں نے ہر طرح کے اچھے ڈاکٹر سے اپنا علاج کروایا تھا، میرے شوہر نے بھی اپنے سارے ٹیسٹ کرائے ہیں، سب ٹھیک ہے، مگر اللہ کی طرف سے ہی دیر ہے۔ میرا بڑا دل کرتا ہے کہ میں بھی کوئی بچہ گود لے لوں، مگر میرا شوہر اس پر بھی راضی نہیں ہوتا۔ میں نے ان سے بہت بار کہا کہ ہم کسی یتیم خانے سے بچہ گود لے لیتے ہیں، مگر میرا شوہر مانتا ہی نہیں ہے۔ اب تم ہی بتاؤ کہ میں کیا کروں؟ میری مالکن کی باتوں میں اتنی بے بسی تھی کہ میرا دل کٹ کر رہ گیا تھا۔ میں نے مالکن کو دلاسا دیا اور کہا کہ اللہ ہم دونوں کے ساتھ اچھا کرے گا۔ پھر جب اگلے دن میں بگلے میں کام پر واپس آئی تو مجھے دیکھ کر مالکن کی چیخ نکل گئی تھی۔ وہ کہنے لگی کہ کیا ہوا ہے تمہارے ساتھ؟ یہ سب کس نے کیا؟ تمہارے چہرے پر اتنے نشان کیوں ہیں؟ مجھے دیکھ کر وہ بری طرح سے گھبرا گئی تھی، میری آنکھوں میں بھی سوجی ہوئی تھی۔ میں رونے لگی اور بولی کہ کل میرے شوہر نے مجھ پر ہاتھ اٹھایا تھا، وہ اس بچے کو دنیا میں نہیں لانا چاہتا۔ میری ساس نے میرے شوہر کو میرے خلاف بھڑکایا ہے تو وہ مجھ پر غصہ کرنے لگا ہے۔ میں نے بھی آگے سے جواب دیا کہ تمہارا ہی بچہ ہے عادل، تم ایسا کیوں کر رہے ہو؟ تو اس نے مجھ پر ہاتھ اٹھایا اور یہ بھی کہا کہ اس بچے کو میں دنیا میں آنے سے پہلے ہی پیٹ میں ہی ختم کر دو، مجھے یہ بچہ نہیں چاہیے، اور اگر تم ضد کرو گی تو میں تمہیں طلاق دے دوں گا۔ میری مالکن رونے لگی اور وہ کہنے لگی کہ تمہیں پتہ ہے کہ کل مجھے میرے شوہر نے کہا کہ وہ مجھے چھوڑ دے گا یا دوسری شادی کر لے گا۔ ہم دونوں عورتیں بہت مجبور ہیں۔ میں کل سارا دن سوچتی رہی اور اس چیز کا حل بھی میں نے نکال لیا ہے۔ اگر تم برا نہ مانو تو میں تمہارے ساتھ ایک بات شیئر کروں گی۔ میں بولی جی مالکن، کہیے کیا کہنا چاہتی ہیں؟ میری اتنی مجال کہ میں آپ کی بات کا برا مانوں؟ مالکن کہنے لگی کہ طاہرہ تمہارا کون سا مہینہ چل رہا ہے؟ میں بولی ابھی میری پریگننسی کا 3را مہینہ شروع ہوا ہے۔
तो मालकिन कहने लगी कि चलो तुम अपने इस बच्चे को ना मारो और ना ही तुम्हारा शौहर तुम्हें तलाक देगा। इस चीज़ से बचने के लिए तुम अपने घर में यह मशहूर कर दो कि तुमने बच्चा ख़त्म करवा दिया है, और मैं उधर अपने शौहर से झूठ बोलूँगी कि मैं प्रेग्नेंट हो गई। इस तरह जब तुम्हारे कोख से बच्चा जन्म लेगा तो वह मैं रख लूँगी। तुम्हारे शौहर को कानो कान खबर भी नहीं होगी, क्योंकि इतने बच्चे जन्म देने के बाद मेरा फिगर एकदम ख़राब हो गया था। बिना प्रेगनेंसी के भी मेरा पेट बाहर ही रहता था। इतना लोगों को पता नहीं चल सकता था कि मैं प्रेग्नेंट हूँ या कि नहीं। अब तुम्हारी जिम्मेदारी पर यह काम है कि तुमने अपने घर वालों को कैसे छुपाना है और अपने शौहर को इस बात का किस तरह से यकीन दिलाना है कि मैं आप प्रेग्नेंट नहीं हूँ। यह तो मुझ पर छोड़ दो। तुम्हारे यहाँ बेटी हो या बेटा जो भी होगा वह तुम मेरे लिए गोद में डाल देना, और इस काम के लिए मैं तुम्हें पूरे 25 लाख रुपए दूंगी, और फिर तुम यह शहर छोड़कर चली जाना। बोलो तुम्हें मंजूर है? इस तरह तुम्हारे होने वाले बच्चे की जान भी बच जाएगी, तुम्हारा घर भी नहीं टूटेगा, और फिर तुम अपनी बेटियों के साथ आराम से अपनी ज़िंदगी गुजार सकोगी और उन्हें दुनिया की हर खुशी दे पाओगी। मेरी आंखों से आंसू बह रहे थे और मैंने कहा कि मालकिन अगर ऐसा हो जाए तो बहुत ही अच्छा होगा, आप तो मेरे लिए मसीहा साबित हो जाओगी। उस दिन हम दोनों औरतों ने अपने गर्मों को दूर करने के लिए यह फैसला कर लिया था कि हम ये बात पूरी दुनिया से छुपा कर रखेंगे। मैं जब शाम को घर वापस गई तो मेरा शौहर सामने ही बैठा था। उसके तेवर खराब दिख रहे थे। वो कहने लगा, हाँ मुझे बताओ तुमने क्या फ़ैसला किया है? तुम्हें इस घर में रहना है या फिर अपनी छठी बेटी को इस दुनिया में लाना है? मैंने अपने शौहर का हाथ पकड़ा और उससे कहा कि मैं तुम्हारे साथ रहना चाहती हूँ। कल ही मैं अस्पताल जाकर इस बच्चे को ख़त्म करवा दूँगी। तब कहीं जाकर मेरे शौहर का मिजाज ठीक हुआ था। मेरी सास भी बड़ी खुश हो गई थी, लेकिन मैं अंदर से टूट कर रह गई थी। अब जब भी मैं काम पर जाती तो मेरी मालकिन मुझे काम ना करने देती, बल्कि सारा दिन कहती कि तुम आराम करो, क्योंकि तुम्हारी कोख में मेरी अमानत बन रही है। और फिर ज़बरदस्ती मुझे खाना भी खिला दिया करती थी। फल फ्रूट तो वह हमेशा मेरे लिए तैयार रखती थी। मालकिन ने घर में एक और नौकरानी रख ली थी। मेरे आराम का वो पूरा ख्याल रखती थी। इस तरह मुझे आराम दिया जाता था। महीने के आखिर में मालकिन मेरे हाथों पर तनख्वाह रख देती करती थी। इस तरह मेरे दिन बड़ी अच्छी तरह बीत रहे थे। मुझे मेरे किसी भी प्रेगनेंसी के बीच इतना आराम नहीं मिला था। यह तो मालकिन का बड़प्पन था कि वो मेरा ख्याल रख रही थी। मेरी सेहत भी बहुत अच्छी हो रही थी। मालकिन ने मुझसे कहा था कि तुम आजकल अपने घरेलू टेंशन से भी दूर रहा करो। अगर तुम्हारा शौहर तुम्हारे साथ लड़ता है तो उसे भी बारे में तुम कुछ भी ना सोचा करो। तुम अपने आप को हमेशा नॉर्मल रखा करो। इससे तुम्हारे बच्चे की सेहत पर भी काफ़ी असर पड़ेगा। मैं तो मुस्कुरा देती और कहती कि ऐसा कैसे मुमकिन है? जब मेरे बच्चे भूखे हैं तो मैं कैसे टेंशन न लूँ? और मालकिन मेरी बच्चियों के लिए भी खाना भेजने लगी थी। शौहर का मिजाज अब काफ़ी अच्छा हो गया था, क्योंकि उसका खर्चा जो घट गया था। मैंने मालकिन से पूछा कि अब आपके शौहर का रवैया आपके साथ कैसा है? क्या वह अभी भी दूसरी शादी करना चाहते हैं? मालकिन के चेहरे पर उदासी फैल गई थी। वह कहने लगी कि हाँ, मेरा शौहर अब दूसरी शादी तो नहीं करेगा, लेकिन अब वह काफ़ी चुप सा रहता है। शायद उसे कभी भी इस चीज़ की उम्मीद नहीं थी कि मैं कभी प्रेग्नेंट हो जाऊंगी और उसे औलाद की खुशी दे पाऊंगी। लगता है मैंने उसके दूसरी शादी के अरमानों पर पानी फेर दिया है। क्या पता मेरे इस कमी की वजह से वो अपने लिए पूरी दूसरी दुल्हन भी तलाश किए बैठा होगा, तभी तो चुप सा रहता है। लेकिन तुम फिक्र ना करो, धीरे धीरे हम दोनों के मामलात भी ठीक हो जाएंगे। मैं काम पर जाती थी तो मालकिन मुझे ऐसी वाले कमरे में लिटा दिया करती थी। तब मैं अपने पेट पर हाथ रखकर अपने होने वाले बच्चे के साथ ढेरों बातें किया करती थी। मैंने उसे अपनी मजबूरी बताई थी। उसे समझाया था कि मुझसे नफरत न करना, तुम्हारी माँ मजबूर है। तुम जैसे ही पैदा हो जाओगी मैं तुम्हें गैरों के हाथों में सौंप कर चली जाऊंगी। लेकिन फिक्र न करना, यह जो औरत है यह तुम पर अपना जान छावर कर लेगी। लगता है मैंने अपनी बेटी के साथ जो वादे किए थे वह झूठे निकले थे, क्योंकि आज जब मैं घर में दाखिल हुई तो अजीब सा मंजर देखा था। मेरी बेटी मालिक के साथ चिपक कर बैठी थी, जबकि जो मालकिन थी वह तो घर के कामकाज में बिजी थी। मालिक की आवाज़ मेरे कानों में गूंजी थी। वो कह रहा था कि राबिया, मैं तुमसे बहुत मोहब्बत करता हूँ। जब से तुमसे शादी हुई है मेरी तो दुनिया ही बदल गई है। मैं चीख पड़ी थी और बोली थी, यह तो सरासर गुनाह है। तब तक बाकी लोग भी घर में दाखिल हो चुके थे। एक आदमी ने आगे बढ़कर मालिक को गिरेबान से पकड़ लिया था और कहने लगा कि यह क्या बेहदगी है, यह क्या बेशर्मी है, तुम अपनी बेटी के साथ शादी कैसे कर सकते हो? मेरा दिमाग घूम रहा था। ऐसा लगता था कि अभी चकरा कर गिर जाऊंगी। मौलाना साहब आगे बढ़े थे। उन्होंने मालिक से कहा कि तुम्हें
مجھے سچ سچ بتاؤ کہ تم پر محلے والوں نے جو الزام لگائی ہے کیا وہ سچی کہانی ہے؟ کیا تم سچ میں اپنی بیٹی سے نکاح کر چکے ہو؟ کیا یہ لڑکی تمہارے نکاح میں ہے؟ تو مالک نے اس بات میں ہاں میں سر ہلا دیا تھا۔ اس نے کہا ہاں میں اس لڑکی کے ساتھ نکاح کر چکا ہوں، مگر میری بات سنیے۔ مالک کی بات ابھی پوری نہیں ہوئی تھی کہ کچھ لوگ آگے بڑھے تھے اور انہوں نے مالک پر حملہ کر دیا تھا۔ مالک نے اپنی جان بچانے کے لیے کہا کہ رکو، میری بات سنو، یہ میری بیٹی نہیں ہے، یہ لڑکی میری بیوی نے گود لی تھی۔ تب مولانا صاحب کہنے لگے کہ بھلے ہی یہ تمہاری بولی بیٹی ہے، اس کے ساتھ بھی نکاح جائز نہیں ہے۔ تم نے یہ کیا کیا ہے؟ تم نے غلط کیا ہے۔ میں یہ بھی تھر تھر کانپ رہی تھی، جبکہ میری معصوم سی بیٹی بھی گھبرا رہی تھی۔ مالکن آگے بڑھی اور کہنے لگی کہ مولانا صاحب آپ میری پوری بات سنیے۔ مولانا صاحب کہنے لگے کہ ہاں بیٹی تم بتاؤ کیا سچ ہے اور کیا جھوٹ۔ تب مالکن بولی کہ میں شادی کے 7 سال بھی بعد بھی اولاد پیدا نہیں کر سکی، تو میرے شوہر نے مجھے اپنی دوسری شادی کی دھمکی دی تھی، اس لیے میں نے اپنی نوکرانی سے اس کی بیٹی کی گود لے لی تھی اور یہی کہا تھا کہ میری اپنی بیٹی ہے۔ یہ نوکرانی آپ سب کے سامنے کھڑی ہے، اس سے پوچھ لیجئے۔ میں بھی اس بات کو جلد ہی قبول کر لیا تھا اور بولی کہ ایسے ہی بات ہے۔ تب مالکن کہنے لگی کہ میں نے اپنے شوہر کو بتایا کہ میں پریگننٹ ہوں، مگر میرا شوہر خوش نہیں ہوا تھا۔ جس روز یہ بچی میری گود میں آئی اس دن میرے شوہر نے مجھ سے کہا کہ میں تمہیں ابھی کی ابھی طلاق دے کر گھر سے نکال دوں گا، نہیں تو مجھے سچ سچ بتا دو کہ یہ بیٹی کس کی ہے۔ میں نے اپنے شوہر کو یقین دلانے کی کوشش کی، اس بچے کو میں نے جنم دیا ہے۔ تب میرا شوہر کہنے لگا کہ میں تو بانجھ ہوں، میں تو اولاد پیدا نہیں کر سکتی، پھر یہ کس کی بیٹی ہے؟ تم نے کہا اپنا منہ کالا کیا ہے۔ یہ بات سن کر تو میں گھبرا گئی۔ میں بولی کہ میں نے کہیں بھی منہ کالا نہیں کیا، بلکہ یہ بچی میں نے نوکرانی سے لی ہے، اس کو میں اپنی بیٹی بنا کر رکھوں گی۔ مولانا صاحب میں اس وقت اپنی پریشان تھی کہ میرا جھوٹا میرے شوہر کے سامنے آ گیا تھا۔ میں تو اپنے شوہر سے نظریں ملانے کے قابل بھی نہیں تھی۔ وہ مجھے اٹھتے بیٹھتے اس بات کا طعنہ مارتا تھا کہ تم اس طرح مکار عورت ہو، تم نے میرے ساتھ بے وفائی کی ہے، تم نے ضرور کسی اور کے منہ پر کالا کیا ہے، میرے سامنے مکاری کی ہے۔ تم نے تو پورے 9 مہینے تک مجھے دھوکہ دیا۔ اس نے تو مجھے اس بات کا احساس بھی نہیں ہونے دیا کہ وہ خود بانجھ ہے۔ اس میں خود کتنا بڑا عیب ہے، مگر اس نے اپنا عیب چھپا لیا تھا۔ شادی کے بعد اس نے ہمیشہ مجھے اولاد کا طعنہ دیا تھا، میرا دھیان کسی اور جگہ گیا ہی نہیں تھا، اور جب مجھے شوہر کی حقیقت کا پتہ چل گیا تو اس نے مجھ پر مکاری کا الزام لگا دیا۔ میں خود کو ملزم ثابت کرتی رہی۔ مجھے تو پتہ ہی نہیں تھا کہ میرا شوہر میرے جذبات کے ساتھ کھیل رہا ہے۔ میرے شوہر نے مجھے صاف صاف کہہ دیا تھا کہ وہ اس بچی کو گھر میں نہیں رکھے گا۔ محلے والوں کی نظروں میں تو رابعہ میری ہی بیٹی تھی اور میرے ہی ساتھ رہتی تھی، مگر ایسا نہیں تھا۔ رابعہ کے لیے میں نے الگ سے نوکرانی رکھی ہوئی تھی۔ رابعہ اس کے ساتھ کوارٹر میں ہی رہتی تھی۔ ان سالوں میں کبھی بھی میرے شوہر میں اس لڑکی کو نہ تو دیکھا تھا اور نہ ہی باپ والا رویہ رکھا تھا۔ میں بھی اس بچی کی ماں بن نہ پائی تھی، بس پورے دن میں 1 آدھا گھنٹہ کے لیے اس کے پاس چلی جاتی تھی۔ میرا شوہر اب بھی میرے ساتھ بہت برا کرتا تھا۔ وہ مجھے دیکھ کر غصے سے مسکرا دیا کرتا تھا اور کہتا تھا کہ میرے سامنے تم نے نقلی پریگننسی کا ناٹک کیا ہے، اور نہ جانے میرے کتنے یار ہوں گے، میرے ناک کے نیچے کیا کچھ نہیں کرتی رہی ہوگی۔ میں تو ان باتوں میں ہی الجھ کر رہ گئی تھی، کبھی پلٹ کر سوال کرنے کا خیال ہی نہیں کیا ہے کہ جھوٹے انسان ہو تم نے میری جوانی کو عذاب سے ڈال دیا ہے۔ خود تو بانجھ تھے، اولاد مجھ سے مانگتے تھے۔ خیر، جب رابعہ 16 برس کی ہو گئی تو میں ایک دن میرے پاس آئی، تب میرے شوہر کی نظر اس پر پڑی۔ وہ پورا سال خاموشی رہا، کچھ نہیں بولا، مگر جب وہ 20 برس کی ہو گئی تو میرے شوہر نے میرے سامنے طلاق کے کاغذ رکھ دیے تھے۔ کہنے لگا کہ تمہیں طلاق دے دوں گا، نہیں تو میرا نکاح رابعہ سے کروا دو۔ میرا شوہر جانتا تھا کہ طلاق ایسی چیز ہے جس سے میں بہت ڈرتی تھی، کیونکہ میرے ماں باپ کا انتقال ہو چکا تھا اور میرے پاس رہنے کے لیے کوئی ٹھکانہ بھی نہیں تھا۔ رابعہ بھی اسے نکاح کرنا نہیں چاہتی تھی، مگر وہ میری طرح مجبور تھی، اس کے پاس کوئی اور چارہ نہیں تھا۔ رابعہ سے نکاح کرنے کے بعد میرے شوہر نے مجھے اس گھر کی نوکرانی کیوں نہ دیا اور رابعہ کو مالکن بنا جانے لگا۔ نہ جانے محلے میں یہ بات کیسے پھیل گئی کہ اچھا ہی ہوا کہ رابعہ آگے بڑھ کر کہنے لگی کہ مجھے اس آدمی سے طلاق چاہیے۔ مولانا صاحب نے پولیس کو بلایا اور رابعہ سے زبردستی نکاح کا مقدمہ درج ہو گیا۔ مالک کو پولیس لے گئی اور رابعہ کو مالکن سے طلاق مل گیا۔ مالکن نے بھی ریاض طلاق لے لی تھی اور اپنی جائیداد سمیٹ کر رابعہ کے ساتھ پورے دوسرے شہر شفٹ ہو گئی تھی، مگر جانے سے پہلے مجھے رابعہ کو گلے لگانے کا موقع مل گیا تھا۔ میری اس بیٹی کے نصیب سے اللہ نے میری 5 بیٹیوں کو نصیب کھول دیے تھے۔ مالکن کے حوالے جب میں نے رابعہ کو کیا تو میری زندگی بدل گئی تھی۔
میرا شوہر میرے ساتھ اچھا ہو گیا تھا، میری بیٹیوں کو خوراک ملنے لگی تھی، ان کی میں اچھے اسکول میں ایڈمیشن کروا دیا تھا۔ مالکن کے لیے دیے گئے 20 لاکھ سے میں نے چوڑیوں کی دکان کھولی تھی، اور میری بڑی بیٹی نے بیوٹیشین کا کورس کر کے پارلر کھول لیا تھا، اور چھوٹی بیٹی نے سلائی کا کورس کر کے بوٹیک کھول لیا تھا۔ تیسرے نمبر کی بیٹی نے مہندی ڈیزائن کا کورس کر کے لاکھوں روپے کماتی تھی۔ اب میرے گھر میں کسی بھی چیز کی کوئی بھی کمی نہیں تھی، اپنا گھر، اپنی گاڑی، میرا شوہر تو میری اب بیٹیوں کی دعائیں دیتا تھا، نہ تھکتا تھا، اور 2 چھوٹی بیٹیاں ابھی کالج میں تھیں۔ میری ساس بھی میری پانچوں کا خون سراہا کرتی تھی۔ اب وہ میری بڑی بیٹی کی شادی کے چکر میں پڑ گئی تھی، روز رشتوں کی تلاش میں رہتی تھی۔ اگر آپ کو آج کی کہانی یہ پسند آئی ہو تو دوستو اس ویڈیو کو لائک کر کے ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کر دیجیے گا، اور جانے سے پہلے ایک بار بیل آئیکن کو ضرور پریس کر دیجیے گا تاکہ آنے والی کہانی سب سے پہلے آپ کو مل سکے۔ آگے دیجیے یہ کہانی کیسی لگی کمنٹ باکس میں ہمیں ضرور بتائیے گا۔ تب تک کے لیے آپ ہمیشہ خوش اور سوستھ رہیں۔ جے شری رام۔